बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। आज 16 मई 2025 मुल्क भर के सरकारी मुलाजमीन और पेंशनर्स के लिए अहम अपडेट्स लेकर हाजिर हूँ। मैं हूँ मोहम्मद इशफाक अंसारी एडवोकेट और आप देख रहे हैं मेरा सोशल मीडिया चैनल। चैनल पे नए हैं तो इसको सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। इस चैनल के ज़रिए आपको जितने भी हुकूमत की तरफ से आने वाले नोटिफिकेशन और इसके साथ साथ लगाए जाने वाले टैक्सेस और अगर किसी किस्म का अगर हुकूमत जो कानून है इसमें तब्दीली करती है, अमेंडमेंट करती है या कोई नया कानून लेके आती है, उस वाले से इस चैनल के जरिए तमाम अपने सुनने वालों को आगाह किया जाता है। आज हुकूमत पाकिस्तान लेवल पर तमाम सूबों में आज 16 मई को यौम तशक्कुर मनाने का फैसला किया था और आज तमाम तर सूबों में यौम तशक्कुर मनाया जा रहा है और मज़ार इकबाल और मज़ार कायद पर भी गार्ड्स की तब्दीली हुई और परेड की गई। ये तमाम चीज़ों के पीछे जो हमें सेफ जोन मिली है, ये बाकायदा हमारी सेफ्टी और इंडिया बल्कि एशिया में अपना लोहा मनवाने का ये जो हमें चांस मिला, ये अफवाज पाकिस्तान की स्ट्रेंथ, इसके अलावा पाक फौज, इसके तमाम तर अदारे वो एक सीसा पिलाई दीवार की तरह खड़े थे। तो आज हम यौम तशक्कुर मना रहे हैं। असल जो है वो मुबारकबाद देने की हकदार जो है वो हमारी पाक फौज है और पूरी कौम को इस वाले से मैं दोबारा फिर आज मुबारकबाद देता हूं, क्योंकि एशिया में बल्कि पूरी दुनिया में पाकिस्तान ने अपना लोहा मनवाया है और बताया है कि हम किसी से कम नहीं है, हम अपना दफा करना जानते हैं। अब चलते हैं मेन टॉपिक की तरफ के पहले आपको ये क्लियर कर दूं कि बजट के हवाले से जो खुशखबरियां आ रही हैं, आपको पता था कि कल के दिन मैंने एक बहुत अहम खबर ब्रेक ये की थी कि तनख्वाहदार तबके के लिए टैक्स में हुकूमत रिलीफ दे रही है। इसमें तसलसल के साथ मैंने एक क्लियर चीज बताई थी कि हुकूमत जो है वो नई स्लैब्स बनाने जा रही है और उस स्लैब में अक्सर दोस्तों का ये सवाल था कि जो बंदा टैक्स नहीं देगा वो कौन से बंदे होंगे जिनकी तनख्वाह पर टैक्स नहीं लगेगा और कौन से बंदे हैं जिन पर टैक्स लगेगा। पहले मैं आपको क्लियर कर दूं कि जिनकी सैलरी सालाना तो 6 लाख है, यहाँ पहले ये आज से पिछले साल का जो बजट था उसमें था कि 6 लाख तक जिसकी सालाना सैलरी थी वो टैक्स नहीं देता था। अब जो है वो हुकूमत ने इसको बढ़ा दिया है, नई स्लैब्स सामने आएंगी। उसमें उन्होंने बताया कि अगर कोई बंदा जिसकी सालाना सैलरी 10 लाख तक होगी या इससे तजावुज करेगी वो तो अलग रेशो होगी, मगर इस 10 लाख से नीचे जो है उसको कोई टैक्स नहीं देना पड़ेगा। इसके साथ साथ बाकी जो है 10 लाख से ऊपर जितने भी जो लोग सालाना कमाते हैं 20 लाख 15 लाख, तो पहले होता था कि 30% जब 30,000 जो है वो फिक्स होता था 22 लाख की सैलरी लेने वाले का, 20 लाख लेने वाले का, और साथ वो 5% टैक्स अलग से अदा करता था। अब तमाम के लिए हुकूमत ये पॉलिसी बना रही है कि वो 2.5% टैक्स अदा करेंगे। ये टैक्स का रिलीफ इसके में वजीर आजम साहब ने भी ऐलान किया, इसके साथ वजारत खजाना ने भी ऐलान किया। ये तमाम ऐलान जो हुए हैं ये ऑफिशियली तौर पे हुए हैं, ये कोई ऐसी जो है वो हवाई बात नहीं है या कोई ऐसा बंदा नहीं है जो आम बंदा जिसने ये अनाउंसमेंट की हो। बाकायदा वजीर आजम और इसके साथ उनके मशीर और वजारत खजाना की तरफ से ये ऐलान किया गया था। दूसरे नंबर पर पे स्केल रिवाइज होंगे, मैंने बताया था। तीसरे नंबर पर मैंने बात की थी कि छोटे मुलाजमीन की तनख्वाहों में 25%, पेंशन में 15% इजाफा। मतलब ये है कि ये अभी पॉलिसी बनाई गई है, इसको अगर इसकी मंजूरी मिलेगी तब इसका इंप्लीमेंट किया जाएगा। अब मंजूरी के हवाले से आपको पता है कि वर्चुअल सतह पर IMF के साथ मुज़ाकरात चल रहे हैं, मगर इस मुज़ाकरात के पीछे जो है वो क्या कहानी है, लोग समझते हैं कि ये जो फैसला हो गया ये हतमी फैसला है, इस फैसले के बाद हमें जो है अब किसी किस्म की स्ट्रगल की जरूरत नहीं है। बहुत सारी जो NGOs, बहुत सारे ऐसे जिस तरह अगीगा पाकिस्तान, इसके अलावा छोटे छोटे और भी सूबाई सतह पर भी कुछ जो है वो छोटे छोटे ग्रुप जो है वो काम कर रहे हैं कि सैलरी के हवाले से कि सैलरी बढ़ाई जाए, 50% बढ़ाई जाए, कुछ 100% का कहते हैं। इसके साथ साथ पेंशन्स के हवाले से भी बहुत से लोग काम कर रहे हैं। जब इस तरह की एड्स आती हैं, इस तरह के जो बयानात आते हैं, तब ये जो दोस्त अहबाब कल के बयान के बाद जो है वो काफी लोग जो है वो ठंडे पड़ गए हैं।
اس والے سے رحمان باجوہ صاحب نے یہ اعلان کیا کہ کل انہوں نے بتایا کہ جناب تمام تر جتنے بھی دوست احباب جو ہیں وہ سٹرگل جو کر رہے تھے پینشن کے حوالے سے، اس کے ساتھ ساتھ جو ریفارمز ہوئی ہیں اس کے حوالے سے، 17A رول کے حوالے سے، DRA الاؤنس کے حوالے سے کہ 30% DRA الاؤنس جو ہے وہ ملنا چاہیے، اس کے ساتھ مزدور کی اجرت کم سے کم جو ہے وہ 50,000 ہونی چاہیے، اور 17A رول جو ہے وہ جو پہلے سسٹم تھا ویسا ہی ہونا چاہیے، اس میں جو تبدیلیاں آئی ہیں وہ ختم ہونی چاہیے۔ اس طرح کی بہت زیادہ جو ہے وہ ایک ایجنڈا تھا، آپ کو یاد ہوگا شاید، جو رحمان باجوہ صاحب اور ان کی ٹیم نے حکومتی نمائندگان جن میں رانا ثناء اللہ اور ان کی ٹیم تھے، ان کے ساتھ انہوں نے معاہدہ کیا تھا جس کا ریٹن ایگریمنٹ ہوا تھا، اور اس کے بعد حکومت نے اس حوالے سے کوئی بات نہیں کی۔ اب جو ہے وہ جب آواز اٹھائی جا رہی تھی، انہوں نے خط بھی لکھے، خط میں یہ چیز یاد دہانی کے طور پر لکھی گئی کہ آپ نے یہ وعدہ کیا تھا اور آپ اس کو پورا نہیں کر رہے۔ اب وہ بار بار ایک ڈیفرنٹ چیزوں کو ریپیٹ کر رہے ہیں، کچھ کو کہہ رہے ہیں اتنی بڑھا دیں گے، ہم اتنی بڑھا دیں گے، تو دوست اب آپ چپ ہو گئے، جی اب تو اتنی بڑھنی ہے۔ دیکھیں اب جو ہے وہ کوئی بھی چیز ہوتی ہے پہلے اس کا ریئیکشن چیک کیا جاتا ہے۔ آپ کو شاید یاد ہو، میں آپ کو یاد کروا دوں کہ آج سے چند عرصہ پہلے جو ہے وہ تقریباً آج سے 2-3 ماہ پہلے ایک ٹیکس لگایا گیا تھا کہ حکومت کہتی تھی جو 22 سے مدد موبائل لے کر آئے گا ایک سے زیادہ تو اس پر ٹیکس ہوگا۔ عوام نے ریئیکشن دکھایا کہ عام بندے کے پاس بھی 2 موبائل ہوتے ہیں، اس سے زیادہ بھی ہو سکتے ہیں، تب یہ ٹیکس ختم کیا گیا، پہلے لگایا گیا پھر ختم کیا گیا۔ اس کے بعد جو ہے وہ تاجروں پہ ٹیکس لگایا گیا کہ جو تاجر جو ہے وہ روزانہ کی بنیاد پر کچھ ڈیفرنٹ قسم کے جو پیکج بنائے گئے تھے وہ بھی ختم کر دیے گئے۔ عوام کا ریئیکشن جو ہے وہ حکومت چیک کرتی ہے، اور یہ پازیٹیو طریقے سے ہوتے ہیں۔ آپ نے جب بھی کوئی چیز آتی ہے اس کے اوپر جو ہے وہ اگر آپ نے جس طرح میں نے کل بتایا کہ جو چھوٹے ملازمین ہیں 25% ان کی تنخواہ بڑھے گی اور پینشن 15% بڑھے گی، یہ اعلان حکومت کی طرف سے تھا، میں نے آپ کو بتا دیا۔ مگر اس حوالے سے بہت سارے دوستوں نے یہ کہا کہ یہ صرف حکومت جو ہے وہ لالی پاپ دے رہی ہے، حکومت نے یہ بات کہی تھی، حکومت نے یہ بات کی تھی۔ آپ ڈیفرنٹ باتوں کو جب انالیسس کیا جاتا ہے نا، جب عوام کی رائے کا انالیسس کیا جاتا ہے، وہ ایک جگہ سے نہیں ہوتا، وہ ڈیفرنٹ پلیٹ فارم سے ہوتا ہے۔ آج کل کیونکہ ڈیجیٹل زمانہ ہے، ڈیجیٹل طور پہ عوام کی رائے کا جو احترام کیا جاتا ہے، جب آپ ایک اچھی رائے دیں گے، ایک پازیٹیو رائے دیں گے، تو آپ کی اس رائے کو مد نظر رکھتے ہوئے حکومت اپنے جو فیصلے ہیں اس میں تبدیلیاں کر سکتی ہے۔ اس کا میں آپ کو بڑی اچھی اگزامپل دیتا ہوں کہ کل کی ایک نیوز تھی، اس میں انہوں نے بتایا کہ پاک فوج زندہ باد جو ہے وہ پاکستان لیول پر، ایون کہ انہوں نے گلوبل لیول پر بتایا کہ سب سے زیادہ لکھے جانے والا ورڈ تھا۔ اب آپ حساب لگا لیں کہ ایک ورڈ کو اگر آپ نے یوز کیا ہے، پاک فوج زندہ باد کا، پاکستان زندہ باد، یہ ورڈ جو ہے جس کا بھی انالیسس ہو جاتا ہے، تو آپ سوچ رہے ہیں کہ آپ جہاں پر نیگیٹو کمنٹ کریں گے، آپ کہیں گے یہ تنخواہیں نہیں بڑھنی، آپ ویری ہوپ فلی اگر آپ کہتے ہیں جی ہماری تنخواہیں اتنی بڑھنی چاہیے، تو اس چیز کو بھی جو ہے وہ انٹرنیشنلی طور پر، ایون کہ یہاں حکومت اپنے لیول پر بھی اس چیز کا انالیسس ضرور کرتی ہے۔ میں نے ایگزامپل آپ کو دے دیا ہے، باقی آپ کی رائے ہے کمنٹ سیکشن میں ضرور دیجیے گا۔ آج کے لیے اتنا ہی، اجازت دیں، اللہ حافظ۔